अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ सामीन, मैं हूं आपके साथ किरण नुमान और आप सुन रहे हैं मुस्तनसर हसन तारड़ साहब का क्लासिक नावल प्यार का पहला शहर। ये नावल सिर्फ एक रोमानवी नावल ही नहीं बल्कि एक सयाहती नावल भी है, जिसे पढ़कर यकीनन आप महसूस करेंगे कि आप पेरिस की फ़िज़ाओं में घूम फिर रहे हैं और जो मंजर कशी की गई है वो पढ़कर यकीनन आपको ऐसा ही महसूस होगा जैसे वो सब मनाजिर आपकी आंखों के सामने से गुजर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं प्यार का पहला शहर नावल की तीसरी किस्त। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि नई आने वाली एक साथ नई कहानियाँ और अफसाने आप तक जल्द पहुँचते रहें। थोड़ी देर बाद एक दकियानूसी किस्म की ट्राम वहाँ आकर रुकी। सन्ना ने नक्शा जेब से निकालकर कंडक्टर के सामने कर दिया। कैंपिंग। कंडक्टर ने वुदी का नारा लगाया और सन्नान को सामान समेत ट्राम के अंदर खींच लिया। ट्राम खचाखच भरी हुई थी, इसलिए उसने सामान दरवाजे के पास ही रख दिया और खुद भी वहीं खड़ा हो गया। ये पेरिस में रश के औकात थे। लोग अपने दफ्तरों, कारखानों और कारोबारी इदारों में काम से फारिग होकर घरों को लौट रहे थे। न्यूली का पुल आया तो कंडक्टर ने उसे उतार दिया। सन्नान कुछ देर तो ट्राम स्टेशन पर खड़े होकर कैंपिंग में जाने वाली सड़क का तयन करने की कोशिश करता रहा, मगर वहाँ तो कई सड़कें थीं। वो सड़क पार करके चौक में खड़े नीली वर्दी में मलबूस फ्रांसीसी ट्रैफिक पुलिस के सिपाही के पास चला गया और उसको नक्शा दिखाकर कैंपिंग में जाने वाली सड़क के बारे में इस्तफसार किया। सिपाही ने जो अब तक मुंह में घुसेड़ी हुई सीटी लगातार बजा रहा था, सीटी जेब में रखी, अपनी टोपी दुरुस्त की और नक्शा हाथ में लेकर उसे बेहद गौर से देखने लगा। आहा, कैंपिंग। सिपाही ने सन्नान के कंधे पर धप लगाते हुए कहा। बिल्कुल, कैंपिंग। सन्नान ने जवाबन सिपाही के कंधे पर धप लगाते हुए खुश दिली से कहा। सिपाही फौरन संजीदा हो गया और उसे रास्ते के बारे में बताने लगा। गुफ्तगू फ्रांसीसी जुबान में हो रही थी और सन्नान चौंके कॉलेज में फ्रांसीसी के पहले पीरियड के बाद ही टेबल जैसे सीधे साधे लफ्ज़ की अदायगी लताब वगैरह ना कर सका था, इसलिए यहाँ भी सिपाही ने जो कुछ कहा उसके पल्ले ना पड़ा और वो हिदायतें सुनने के बजाय उसके तेज़ी से चलते हुए हाथों के इशारे समझने की कोशिश करता रहा। खासी देर के खुशगवार गपशप के बाद यह हकीकत आश्कार हुई कि कैंपिंग न्यूली के पुल के साथ दरिया सिंध के किनारे किनारे जाती हुई सड़क के आखिर में वाक़ है। फासले का तयन फिर भी ना हो सका। सन्नान ने सिपाही का शुक्रिया अदा किया और दरिया सिंध के ऊंचे किनारे के साथ बने हुए चौड़े फुटपाथ पर चलने लगा। ये बोई डिबोलून था जिसका शुमार शहर के खूबसूरत तरीन इलाकों में होता है। पेरिस की यह मशहूर ज़माना बस्ती दरिया सिंध के खामोश पानियों के पहलू ब पहलू मीलों तक चली जाती है। नीचे दरिया की जानिब झांकिए तो किनारे पर छोटे छोटे मकान नजर आते हैं जिनके खूबसूरत बागीचे पानी के सतह तक चले गए हैं। इन मकानों के मालिक पेरिस के अमीर तरीन अफराद हैं जो सिर्फ तातीलात के दौरान में शहर के हंगामों से दूर यहाँ पर आ बसते हैं। कई जगहों पर किनारे के साथ घास के हरे भरे कतार थे जिनके आगे रहायशी कश्तियाँ यानी हाउस बोट तैर रहे थे। सन्ना ने अपने कदम तेज कर दिए। वो जल्द अज जल्द कैंपिंग तक पहुँच जाना चाहता था ताकि अपना खैमा नस्ब करके फौरन आईफल टावर की तरफ चल दे जहां पास्कल ने उसे 7 बजे मिलना था। फुटपाथ के पहलू में एक सफ़ेद आहनी फाटक नजर आया तो सन्नान नीचे उतरती हुई पत्थर की सीढ़ियों के आखिर में वाक़ एक खूबसूरत रहायशी मकान की एक झलक देखने के लिए रुक गया। यूं ही उसने फाटक पर हाथ रखा, मकान के सदर दरवाजे के सामने खड़ा एक खूनख्वार कुत्ता गुर्राया और एक ही जैसे में फाटक तक आ पहुंचा। सन्नान फौरन पीछे हट गया। कुत्ता फाटक की आहनी सलाखों में अपनी थूथनी घुसेड़े सन्नान तक पहुंचने की नाकाम कोशिश कर रहा था। सन्नान ने एक छुड़छुड़ी सी ली और आगे बढ़ गया। चूंकि इन मकानों के मालिक यहाँ सिर्फ आर्जी तौर पर रिहाइश पजीर होते हैं, इसलिए वो अपने गैर मौजूदगी में चौकीदार का काम ऐसे कुत्तों के सुपुर्द कर जाते हैं। मकानों और हाउस बोटों का सिलसिला खत्म हुआ तो दरिया के किनारे एक वसी और सरसब्ज सैरगाह दिखाई दी जहाँ शाह बलूत और वैद के दरख्तों की छांव में चंद बूढ़े मछली के शिकार में मशगूल थे। हर तरफ मुकम्मल सुकून था। सन्नान ने सोचा कि अगर हो सका पेरिस में कैंप के दौरान वो ज़रूर कुछ वक्त निकाल कर इस पुरसुकून फिजा में चंद लम्हे गुजारेगा। बाएं बाजू पर पेरिस के मतमवल लोगों के सफ़ेद बुराक मकानों की कतारें थीं। नाजुक फ्रांसीसी तर्ज तामीर के दिलकश नमूने थे। खूबसूरत आहनी जंगलों की बाल्कियाँ, खुशनुमा कंकरे और शीशे की बड़ी बड़ी खिड़कियाँ बेहद दीदा ज़ेब लग रही थीं। पूरे 2 मील पैदल चलने के बाद जब सन्नान कैंपिंग ग्राउंड के दफ्तर में दाखिल हुआ तो वो थकन से निढाल हो रहा था। कैंपिंग क्या थी? दरिया के किनारे पूरा शहर आबाद था जहाँ सुई से लेकर मोटरसाइकिल तक दस्तयाब थे। रेस्टोरेंट, कहवा खाने, बावर्ची खाने, कपड़े धोने के कमरे, साफ सुथरे गुसल खाने और पूरी ग्राउंड में फैली हुई कुशादा सड़कें जिनके साथ साथ मुख्तलिफ साइज़ों के हज़ारों खेमे नस्ब थे।
कारवां भी नजर आ रहे थे जिन्हें चलता फिरता घर कहना मुनासिब होगा। इन्हें कार के पीछे बांधकर सियाहत पर निकलिए, जहां रात हुई सड़क के किनारे खड़ा करके घर जैसा आराम पाइए। कैंपिंग के दरमियान में लोहे के एक बुलंद डंडे पर फराज का सह रंग परचम लहरा रहा था। सनान दफ्तर में अपना नाम पता वगैरह दर्ज करवाने के लिए दाखिल हुआ तो वहाँ बेशुमार सयाह जमा थे। सनान की बारी आई तो उसने मैनेजर से अपना खैमा लगाने के लिए जगह के बारे में पूछा। मुझे अफसोस है कि हमारे पास बिल्कुल जगह नहीं। मैनेजर ने रजिस्टर पर से नजरें उठाए बगैर टकासा जवाब दिया। मुझे स्टेशन पर आपकी कैंपिंग का पता। हाँ, उसने बात काट कर कहा, खाम भेज देते हैं, लेकिन मेरा खैमा तो नहायत छोटा सा है, किसी कोने खुदरे में फिट हो जाएगा, सनान ने घबरा कर कहा। मैनेजर खामोशी से रजिस्टर पर झुका खानापुरी में मसरूफ रहा। देखिए, मैंने आज शाम 7 बजे खातून से मिलना है। अगर मैं रहाइश की तलाश में वापस शहर गया तो यकीनन देर हो जाएगी। 6 बजने वाले हैं। हाँ, मैनेजर के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। खातून को मिलने जाना है। जाने हमारी मौजूदा नस्ल को क्या हो गया है, लड़कियों के चक्रों में ही पड़े रहते हैं। लेकिन ये आम लड़की तो नहीं, सनान ने कहा। मुझे हर सूरत, मैंने कह दिया ना, कोई जगह नहीं। मैनेजर ने रजिस्टर से सर उठाकर कहा, मोसेओ, तुम जैसे नौजवान को पेरिस जैसे शहर में लड़कियों की कमी नहीं होगी। ये नहीं और सही, प्लीज, सनान ने आखिरी बार इल्तिजा की। देखो, मैनेजर ने खुश दिली से कहा, मैं ज्यादा से ज्यादा ये कर सकता हूँ कि तुम ग्राउंड की 4 दीवारी के बाहर खैमा लगा लो। मैं मोतरज नहीं होऊंगा। कल सुबह शायद जगह निकल आए, फिर तुम अंदर खैमा नस्ब कर लेना। सनान मायूस होकर दफ्तर से बाहर आ गया। ग्राउंड के बाहर खैमा लगाने का सवाल ही पैदा ना होता था। वह खैमा लगाकर अपना सारा सामान उसमें रखकर शहर जाए और उसकी गैर हाजिरी में कोई फाका ज़दा सयाह मज़े से सब कुछ समेट कर चंपत हो जाए। बाहर निकलते वक्त मैनेजर ने उसे बताया था कि अगरचे पेरिस पर सयाहों की बेपनाह यलगार की बिना पर तमाम होटल भरे पड़े हैं, मगर शहर के कदीम इलाके ममारात में अगर तलाश की जाए तो शायद किसी प्राइवेट होटल या घर में जगह मिल जाए। आम हालात में शायद वो इतना बदल ना होता, मगर उसे रह रहकर इस बात का ख्याल आ रहा था कि उसे कहीं आईफल टावर तक पहुंचने में देर ना हो जाए। बहरहाल उसने हिम्मत न हारी और एक मरतबा फिर अपना सामान उठाकर वापस न्योले के पुल की जानिब चल दिया। अभी वो चंद कदम ही चलने पाया था कि एक कार उसके पहलू में आकर रुकी। कार में 2 सयाह लड़कियां और एक हिप्पी लड़का सवार थे। तुम अगर शहर जाना चाहते हो तो हम भी उधर ही जा रहे हैं, एक लड़की ने नक्शा सरकाकर सनान से कहा। उसे याद आया कि ये तीनों सयाह भी कैंपिंग के दफ्तर में जगह की तलाश में आए थे और वहां से मायूस वापस लौट रहे थे। बहुत बहुत शुक्रिया, सनान ने फौरन दावत कबूल कर ली और पिछली नशिस्त पर बैठ गया। तुम शहर में किस जगह उतरना पसंद करोगे? ड्राइवर की नशिस्त पर बैठे लड़के ने दरियाफ्त किया। मुझे बताया गया है कि ममारात के इलाके में शायद रहाइश का बंदोबस्त हो सके। ठीक है, उसके साथ बैठी लड़की ने सिर हिलाया। हम उस कैंपिंग ग्राउंड में आने से पहले 2 और कैंपिंग ग्राउंड्स में भी हो आए हैं, वहाँ भी जगह ना थी। पूरा पेरिस सयाहों से भरा पड़ा है। हम तीनों ने तो फैसला किया है कि पेरिस के बजाय नज़दीकी शहर वार्सल्स में रात बसर कर लें। तुम अगर चाहो तो हमारे साथ चल सकते हो। अगली नशिस्त पर बैठी लड़की ने मुड़कर कहा। उसकी आंखों में शरारत नाच रही थी। ममारात का इलाका कदरे खतरनाक है। पहले तो सनान का जी चाहा कि सब कुछ छोड़ छाड़ कर इनके साथ वार्सल्स ही चला जाए, मगर साथ ही उसे फासले के कहे हुए अल्फाज याद आए। लोग पहले मेरे हसीन चेहरे को देखकर मुझसे मिलने की ख्वाहिश का इजहार कर बैठते हैं और बाद में जब शुक्रिया, लेकिन मुझे पेरिस में असहद ज़रूरी काम है। जैसे तुम्हारी मर्जी, लड़की ने कंधे सुकेड़ कर कहा और फिर सीधी होकर बैठ गई। उन्होंने उसे ममारात का इलाका शुरू होते ही एक चौक में उतार दिया। पेरिस का ये हिस्सा तंगो तारिक गलियों और कदीम मकानों पर मुश्तमिल था। जगह जगह गलाजत के ढेर पड़े थे। तमाम गलियां पत्थर के बड़े बड़े टुकड़ों से बनी थीं और अक्सर मकान बेहद शिकस्ता हालत में थे। सनान काफ़ी देर इन गलियों में घूमता रहा, मगर उसे कहीं भी किसी होटल का बोर्ड नजर न आया। एक छोटे से कहवा खाने के बाहर फुटपाथ पर लगी हुई कुर्सियों पर चंद बूढ़े फ्रांसीसी और गैर मुल्की मुसाफिर सुख शराब पीने में मशगूल थे। कहवा खाने का नाम पिकाल था। सनान अंदर चला गया। कहवा खाने का मालिक एक सफ़ेद झाड़न से काउंटर की सतह साफ कर रहा था। सनान ने अपना सामान एक कोने में रखा और काउंटर के सामने एक कुर्सी पर बैठकर उसे कॉफ़ी बनाने के लिए कहा। मालिक ने कॉफ़ी मशीन का हैंडल घुमाया और गरम गरम कॉफ़ी की प्याली सनान के आगे रख दी। सनान ने प्याली उठाई, फूंक मारकर कॉफ़ी के ऊपर आई हुई गाड़ी झाग एक तरफ की और फिर कॉफ़ी की एक चुस्की लगाकर प्याली काउंटर पर रख दी। मौसियो, सनान ने इशारों से अपना मुद्दा बयान करने की कोशिश की। होटल, सोने के लिए। मालिक ने झाड़न कंधे पर रखा और हाथ फैलाकर कहने लगा, नो इंग्लिश, यानी मुझे अंग्रेजी नहीं आती। जाने क्या कह रहे हो? नो इंग्लिश,
सन्नान ने चढ़कर उसकी नकल उतारी और फिर चुपके से कॉफी पीने लगा। अब क्या किया जाए, उसने सोचा। यही हो सकता है कि अगर रिहाइश के लिए कोई जगह ना मिले तो वो सामान समेत ही पास्कल से मिलने चला जाए और फिर रात सीन के किसी खूबसूरत पुल तले बसर करके दूसरी सुबह फिर तलाश शुरू की जाए। वो इन्हीं सोचों में गलता था कि उसके कंधे पर किसी ने आहिस्ता से हाथ रख दिया। हेलो, एक लरसती हुई आवाज़ आई। पीछे मुड़ा तो इसके सामने स्याह लिबास में मलबूस एक ज़ईफ औरत खड़ी थी। होटल मोसियो? बुढ़िया ने अपना बगला सर हिलाकर दरियाफ्त किया। वो शायद कहीं आसपास ही बैठी उसकी गुफ्तगू सुन रही थी। बुढ़िया के हाथ में एक आहनी पिंजरा लटक रहा था जिसमें बंद एक गंजा सा बदसूरत तोता सनान से नजर मिलाते ही टैं टैं करने लगा। बुढ़िया ने पिंजरा फर्श पर रखा और उसे खोलकर तोते के गंजे सर पर एक चपत लगाई। तोता फौरन खामोश हो गया। इस काम से फारिग होकर बुढ़िया फिर सनान से मुखातिब हुई। होटल मोसियो? हाँ बिल्कुल, होटल बड़ी अम्मा, सनान ने खुश होकर कहा और फिर तोते की तरफ देखकर आंखें झपकाई। तोता फिर टैं टैं करने लगा। बुढ़िया ने कहर नजरों से सनान की जानिब देखा और एक मरतबा फिर चपत लगाने का फरीजा सर अंजाम दिया। उसने पिंजरा उठाकर सन्नान को सर के इशारे से पीछे आने को कहा और कहवा खाने से बाहर निकल गई। सन्नान ने जल्दी से कॉफी की कीमत अदा की और अपना सामान उठाकर बुढ़िया के पीछे चल दिया। बुढ़िया बेहद आहिस्ता आहिस्ता हाथ में पिंजरा लटकाए उसके आगे आगे चली जा रही थी। एक दुकान के बाहर उसने सन्नान को वहीं खड़े रहने का इशारा किया। अंदर जाकर डबल रोटी और मक्खन वगैरह खरीदा और बाहर आकर फिर उसी सुस्त रफ्तारी से सन्नान के आगे आगे चलने लगी। सन्नान को बेहद कोफ्त हो रही थी कि यह सफ़ेद बालों वाली माई जाने उसे किस होटल की तरफ ले जा रही है या यूं ही पेरिस के गली कूचों की सैर करवा रही है। बड़ी अम्मा, होटल है भी या नहीं? तंग आकर सन्नान ने बुढ़िया से पूछा। होटल होटल, बुढ़िया ने अपना बगला सर फिर हिलाया और उसी सुस्त रवि से आगे आगे चलने लगी। एक दो मरतबा सन्नान ने जानबूझकर तोते को अपनी बड़ी बड़ी आंखें दिखाई और वो हस्बे मामूली टैंटन पर उतर आया। बुढ़िया ने बड़े इत्मीनान से अपनी पुरानी तरकीब आजमाई और तोता फिर खामोश हो गया। एक जगह पत्थर की सीढ़ियाँ उतर कर वो एक तंग गली में मुड़ गए। बुढ़िया एक नहायत वसीदा मकान के सामने जाकर रुक गई जो किसी सूरत होटल मालूम न होता था। जगह जगह प्लास्टर उखड़ा हुआ था और दीवारों का रंग मान पड़ चुका था। होटल, बुढ़िया ने उसे अंदर आने का इशारा किया और साथ ही अपना पोपला मुंह खोलकर मुस्कुरा दी। बुढ़िया ने आगे बढ़कर मकान का दरवाज़ा खोला तो उसके साथ बंधी हुई घंटी 2 मरतबा टन बजी। सन्नान ने अपना सामान फर्श पर रख दिया और मकान का जायजा लिया। यह एक निहायत ही पुरानी वजह की इमारत थी। अंदर आने वाले दरवाजे के सामने से ही ऊपर वाली मंजिल तक लकड़ी की सीढ़ियाँ जा रही थीं। फर्श पर एक फटा हुआ गालीचा पड़ा था जिस पर नक्श तमाम फूलों का रंग अब जर्द पड़ चुका था। पूरा मकान बिल्कुल गैर आबाद लगता था। यकदम दाएं हाथ के कमरे का दरवाज़ा खुला और दरमियानी उम्र की एक खुशकल औरत कमर के गिर्द एप्रन बांधे बाहर निकली। उसके बाल बिखरे हुए थे लेकिन होठों पर जमी लिपस्टिक बिल्कुल ताज़ा थी। उसने बुढ़िया से फ्रांसीसी जुबान में कुछ कहा और फिर उसने सन्नान की जानिब देखा। होटल, बुढ़िया ने उस औरत से सर हिलाकर कहा और फिर सन्नान की तरफ इशारा किया। आहा होटल, आहा होटल। औरत मुस्कुराकर अपना मैला कुचैला हाथ सन्नान के आगे कर दिया। सन्नान ने हाथ छोड़कर छोड़ दिया। बेहद गर्म था, शायद बावर्ची खाने में काम कर रही थी। क्या आप अंग्रेजी बोल सकती हैं? थोड़ी थोड़ी, औरत ने हंसकर जवाब दिया। तो फिर मुझे रहाइश के लिए कमरा चाहिए अभी। औरत ने बुढ़िया के कान में कुछ खुसर पुसर की और फिर बड़ी दिलनवाज मुस्कुराहट के साथ सन्नान की तरफ देखा। 20 फ्रांक होंगे। 20 फ्रांक बहुत ज़्यादा हैं, सन्नान ने यूं ही कह दिया, हालांकि वो आज की शब गुजारने के लिए इससे दुगनी रकम भी अदा करने को तैयार था। 20 फ्रांक एक हफ्ते के लिए ज़्यादा हैं? औरत ने हैरत से पूछा। 1 हफ्ते के लिए? सन्नान ने खुश होकर कहा। उसका ख्याल था कि यह किराया 1 दिन का था। बहुत खूब है तो ज़्यादा, बहरहाल मुझे किराया मंजूर है। उसने अपना सामान उठा लिया। कौन सा कमरा? 10 फ्रांक पेश की, औरत ने कारोबारी अंदाज में कहा और दोनों हाथ कूलों पर रखकर सन्नान को तकने लगी। उसने फौरन मतलूबा रकम अदा कर दी। बुढ़िया ने, जो इस औरत की माँ थी, तोते का पिंजरा हल के एक कोने में रखा और एक बड़ा सा ब्रश उठाकर सीढ़ियाँ साफ करने लगी। औरत ने 10 फ्रांक अपने ब्लाउज में उड़स लिया और सन्नान को अपने पीछे आने का इशारा करके सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। सीढ़ियों पर गर्द की तहें जमी थीं और वैसे भी मखदूश हालत में थीं। सन्नान नहायत एहतियात से कदम रखता उसके पीछे हो लिया। तीसरी मंजिल पर औरत एक काले रंग के बड़े दरवाजे के पास जाकर खड़ी हो गई और दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से कोई जवाब न आया। कमबख्त अंदर ही है, जानबूझकर जवाब नहीं दे रहा। औरत ने मुड़कर सन्नान को कहा। सन्नान इस मामले को हल न कर सका कि अंदर कौन कमबख्त है और क्यों जवाब नहीं दे रहा।
تھوڑی دیر بعد عورت نے دروازہ خوب زور زور سے پیٹا۔ خاصی دیر بعد دروازہ ذرا سا کھلا اور اس کے پیچھے ایک آنکھ دکھائی دی۔ عورت نے ایک دم کواڑ کو دھکیل کر پورا کھول دیا۔ ان کے سامنے صرف ایک نکر میں ملبوس ایک لمبا دھڑنگا حیرت زدہ نوجوان کھڑا تھا۔ اس کی لمبی داڑھی اس کے چوڑے سینے پر جنگلی گھاس کی طرح بکھری پڑی تھی۔ تنگ کمرے میں تصویر کشی کے تمام لوازمات بکھرے پڑے تھے، رنگوں کے ڈبے، خالی کینوس، برش، مٹی کے تیل کی بوتلیں وغیرہ۔ پال، ابھی اور اسی وقت میرا کمرہ خالی کر دو، نیا کرایہ دار آ گیا ہے۔ لیکن میڈم جی، ابھی تک میری بیوی لوئس قہوہ خانے میں کام ختم کر کے واپس نہیں لوٹی۔ تمہاری بیوی؟ میڈم جی نے مصنوعی حیرت سے منہ پر ہتھیلی رکھتے ہوئے کہا، اور پھر سنان سے مخاطب ہو کر کہنے لگی، ہر مہینے بدلتا ہے، بیوی وغیرہ کوئی نہیں داشتا ہے۔ میں معاشرے کے گھسے پٹے اقدار پر یقین نہیں رکھتا۔ لوئس اور میں ذہنی طور پر ایک دوسرے کے اتنے قریب ہیں کہ جسمانی قربت میں مانی ہو کر رہ گئی ہے، نیکر میں ملبوس مصور پال نے نہایت سنجیدگی سے کہا، اور شاید انہی گھسے پٹے اقدار پر بے یقینی کی وجہ سے تم نے پچھلے 3 ماہ سے کمرے کا کرایہ ادا نہیں کیا۔ میڈم جی جی، لوئس کو اس ہفتے تنخواہ ملے گی تو ضرور ادا کر دوں گا۔ پال نے وہیں کھڑے کھڑے التجا کی، ضرور ادا کر دوں گا۔ میڈم جی نے منہ بگاڑ کر اس کی نقل اتاری اور دوبارہ سنان سے مخاطب ہو کر کہنے لگی، عورت کی کمائی کھاتا ہے کم وقت۔ اور پھر ایک دم چیخی، ابھی اور اسی وقت کمرہ خالی کر دو ورنہ میں پولیس کو اطلاع کر دوں گی۔ سنان اس ناخوشگوار صورتحال کے لیے بالکل تیار نہ تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر میڈم جی سے کہا، مہربانی کر کے آپ اس مصور کو کمرے سے باہر نکالنے کی زحمت گوارا نہ کریں، میں رہائش کے لیے کوئی اور جگہ ڈھونڈ لیتا ہوں۔ تم نے جو 10 فرانک پیشگی ادا کیے ہیں وہ واپس نہیں دوں گی۔ سنان نے اپنا سوٹ کیس اٹھایا اور بغیر کچھ کہے سیڑھیوں سے نیچے اترنے لگا۔ اے مسٹر! سنان نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو مصور بما اپنے اکلوتے نکر کے اس کے پیچھے پیچھے چلا رہا تھا۔ آپ خواہ مخواہ اپنے 10 فرانک ضائع نہ کریں، میں ہی چلا جاتا ہوں۔ یہ شانی لاکھ کی بچی ویسے بھی مجھے باہر نکالنے پر تلی ہوئی ہے۔ سنان کچھ دیر خاموش کھڑا سوچتا رہا۔ لیکن تم آج شب جاؤ گے کہاں؟ اپنی پچھلی بیوی میرا مطلب ہے دوست لڑکی کے ہاں جا کر سو رہوں گا۔ اور جو محترمہ قہوہ خانے میں کام کر کے واپس نہیں لوٹی، ان کا کیا ہوگا؟ اس کو تم رکھ لینا۔ رکھ سنان کا سانس وہیں رک گیا۔ لیکن ہاں کیا قباحت ہے، لوئس نہایت خوش شکل لڑکی ہے۔ وہ تو ٹھیک ہے، مگر کیا؟ میں تو شادی شدہ ہوں، سنان نے جان چھڑانے کے غرض سے یوں ہی کہہ دیا۔ اس سے بھی فرق نہیں پڑتا، سنا ہے ادھر مشرق میں عام آدمیوں کے ہاں بھی درجن بھر تو ضرور ہوتی ہیں۔ کیا ہوتی ہیں درجن بھر؟ سنان حیران ہو کر پوچھا۔ بیویاں اور کیا، پال نے نہایت اطمینان سے جواب دیا۔ سنان ہنسنے لگا۔ نہیں دوست، ایسا میرے لیے کم از کم ناممکن ہے۔ بہرحال پیشکش کا شکریہ۔ خیر، مصور نے ہاتھ ملتے ہوئے کہا، میں بھی اپنا سامان اٹھا لیتا ہوں اور لوئس کو جا کر اطلاع کر دیتا ہوں کہ آج کے بعد چھٹی۔ میڈم جی اس دوران میں کمرے کے دروازے کے ساتھ ٹیک لگائے ان دونوں کی گفتگو بڑی دلچسپی سے سنتی رہی۔ سنان اور پال دونوں اوپر کمرے میں آ گئے اور مصور نے اپنا مختصر اثاثہ ایک بوری میں بند کر کے کندھے پر اٹھا لیا۔ اچھا دوست، اب پھر ملاقات ہوگی، اس نے مسکرا کر سنان سے کہا۔ کہاں؟ سنان نے دریافت کیا۔ وہ اس مصور کی انفرادیت پسندی سے بے حد متاثر ہوا تھا۔ یہی معاملات کے کسی قہوہ خانے میں؟ یہ کہہ کر وہ سیڑھیاں اترنے لگا۔ صرف نیکر میں ملبوس کندھے پر بوری اٹھائے ہوئے یہ بالش مصور اسے بے حد اچھا لگا۔ ارے وہ پال کے بچے! میڈم جی نے سیڑھی کا ڈنڈا پکڑ کر زور سے اسے آواز دی۔ اور وہ 3 ماہ کا کرایہ؟ پال نے حال میں جا کر پیچھے مڑ کر دیکھا اور پھر آنکھ میچ کر مسکرا دیا۔ بدمعاش کہیں کا! میڈم جی کے لبوں پر بھی مسکراہٹ پھیل گئی۔ کمرے کے کونے میں ایک پرانا آہنی پلنگ پڑا تھا۔ پھٹے ہوئے گدے میں سے لٹکتے ہوئے متعدد سپرنگ اس بات کی گواہی دے رہے تھے کہ پلنگ یا تو اپنی لمبی عمر پوری کر چکا ہے اور یا پھر اس کے ساتھ کچھ زیادتیاں ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ ایک کھٹارا قسم کی الماری تھی جس کا ایک کوڑ غائب تھا اور اندر بیئر اور وائن کی خالی بوتلیں اوندھی پڑی تھیں۔ کمرے میں پانی کا نل اور ایک ٹوٹا ہوا منہ دھونے کا چینی کا بنا ہوا برتن بھی تھا۔ سنان نے نل کی ٹونٹی گھمائی تو سوائے شوں شوں کی آوازوں کے اور کچھ برآمد نہ ہوا۔ یہ پال کا بچہ غسل خانے میں جانے کے بجائے یہیں کمرے میں نہا لیا کرتا تھا، اس لیے میں نے نیچے سے پانی ہی بند کر دیا تھا۔ ابھی کھولے دیتی ہوں، میڈم جی نے معذرت بھرے لہجے میں کہا۔ کمرے کی ایک کھڑکی تھی جو گلی جانب کھلتی تھی۔ گلی کے اس پار معمارات کا قدیم علاقہ نہایت دلکش لگ رہا تھا۔ پرانے طرز کے تنگ مکان جن کی بالکنیوں پر مکینوں نے پھولوں کے گملے سجا رکھے تھے، ان سب سے پرے سیکرے کر کے مشہور کلیسا کے خوبصورت مشرقی طرز کے گنبد ڈوبتے سورج کی ہلکی روشنیوں میں چمک رہے تھے۔ سنان کھڑکی سے مڑا تو میڈم جی ابھی تک وہیں کھڑی تھی۔ بڑا اچھا کمرہ ہے، سنان نے چلتا ہوا دروازے تک آ گیا۔ وہ چاہتا تھا کہ میڈم جی
اب یہاں سے چلی جائے تاکہ وہ جلدی سے تیار ہو کر پاسکل کو ملنے چلا جائے۔ بہت بہت شکریہ۔ میڈم نے ایک اچٹتی سی نگاہ سنان پر ڈالی اور پھر مسکراتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی۔ اور ہاں، اس نے سیڑھی کے پاس جا کر کہا، رکھ لیتے، لڑکی بری نہیں۔ کون سی لڑکی؟ سنان نے حیرت زدہ ہو کر پوچھا۔ وہی لوئس، پال کی داشتہ۔ سنان نے جواب دینا مناسب نہ جانا اور ہنس کر دروازہ بند کر لیا۔ اس نے گھڑی پر وقت دیکھا تو 7 بجنے کو تھے اور اسے یہ بھی علم نہ تھا کہ شہر کے اس حصے سے آئیفل ٹاور تک کا فاصلہ کتنا ہے اور وہاں پہنچنے کے لیے کتنا وقت درکار ہے۔ بہرحال منہ ہاتھ دھونے کا تردد کیے بغیر اس نے جلدی سے کپڑے بدلے اور اپنا کمرہ مکفل کر کے سیڑھیوں پر آ گیا۔ ہیلو، سنان ٹھٹک گیا۔ اس کے ساتھ والے کمرے کے دروازے کا کواڑ ذرا سا کھلا تھا اور ایک کالے بالوں اور کالی آنکھوں والی خوبصورت لڑکی بیچ میں سے جھانک رہی تھی۔ ہیلو، سنان نے لبوں پر پھیکی سی مسکراہٹ لا کر جواب دیا اور جلدی سے نیچے اتر گیا۔ جانے کون تھی؟ نیچے حال میں آیا تو میڈم جی کونے میں رکھے ایک پرانے صوفے پر بیٹھی سگریٹ کی کش لگا رہی تھی۔ اس کے سامنے تپائی پر ایک بوتل اور سرخ شراب سے بھرا ہوا گلاس دھرا تھا۔ یہ شاید سنان کے پیشگی کرائے کا کرشمہ تھا۔ میڈم جی، کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ آئیفل ٹاور جانے کے لیے کون سا راستہ اختیار کرنا پڑتا ہے؟ تمہیں نہ بتاؤں گی تو اور کس کو بتاؤں گی؟ میڈم جی نے، جس کی آنکھوں میں سرخ ڈورے تیر رہے تھے، ایک دل نواز مسکراہٹ اپنے لبوں پر سجا کر کہا۔ سنان اس وقت اس قسم کی بے مقصد باتیں سننے کے موڈ میں نہ تھا۔ وہ باہر نکلنے لگا تو میڈم جی ہنسنے لگی۔ گھبرا گئے؟ دائیں ہاتھ پر چوک میں میٹرو یعنی زیر زمین ریلوے کا اسٹیشن ہے، وہاں سے آئیفل ٹاور کے لیے گاڑی مل جائے گی۔ شکریہ، سنان نے قدرے جھک کر کہا۔ اور ہاں، اسے ایک دم خیال آ گیا، میرے ساتھ والے کمرے میں کون رہتا ہے؟ چلو اسے ہی رکھ لو، میڈم جی نے لہرا کر کہا۔ کسے؟ سنان نے جھلا کر پوچھا۔ اسی فرانکو الجیرین لڑکی کو جو تمہارے ساتھ والے کمرے میں رہتی ہے۔ سنان بڑبڑاتا ہوا مکان سے باہر آ گیا۔ واقعی معاملات بے حد خطرناک علاقہ تھا۔ سنان میڈم جی کے بتائے ہوئے راستے پر چلتا ہوا چوک تک آ گیا۔ میٹرو کے بورڈ کے پہلو میں اترتی ہوئی سیڑھیاں طے کر کے وہ ایک طویل زمینی راستے کے دروازے پر آ گیا جس کے آخر میں اسٹیشن کا پلیٹ فارم تھا۔ سنان تیزی سے چلتا ہوا جب اس زمینی راستے کے آخر میں داخلے کے دروازے پر پہنچا تو وہاں کھڑے چیکر نے اسے ٹکٹ طلب کیا۔ ٹکٹ پلیٹ فارم پر نہیں ملتا کیا؟ سنان نے پریشان ہو کر چیکر سے پوچھا۔ نہیں، چیکر جو دوسرے مسافروں کا ٹکٹ دیکھنے میں بہت مصروف تھا جلدی سے کہنے لگا۔ اس زمینی راستے کے شروع میں جہاں سے تم آئے ہو ٹکٹ کی خودکار مشین نصب ہے۔ سنان نے پیچھے مڑ کر فرلانگ بھر لمبے راستے کو ایک نظر دیکھا اور پھر چیکر سے کہنے لگا، آپ ٹکٹ کی رقم سے یہیں سے لے لیں اور کسی طرح ایک ٹکٹ عنایت کر دیجیے، مجھے کہیں جلدی میں پہنچنا ہے۔ ان سب لوگوں نے بھی کہیں نہ کہیں جلدی میں پہنچنا ہے، ٹکٹ صرف راستے کے شروع میں نصب شدہ مشینوں پر ہی مل سکتے ہیں۔ چیکر نے رکھائی سے کہا اور دوسرے مسافروں سے ٹکٹ دیکھنے لگا۔ سنان اس چیکر اور فرانسیسی ریلوے سسٹم کو کوستا اور بھاگتا ہوا واپس پہنچا، مشین میں سکہ ڈال کر ٹکٹ حاصل کیا اور پھر ہانپتا ہوا واپس آیا۔ اس بھاگ دوڑ میں 15 منٹ ضائع ہو گئے۔ اسی وقت پلیٹ فارم پر ایک گاڑی داخل ہوئی تو سنان اس میں فوراً سوار ہو گیا۔ گاڑی حرکت میں آئی تو ساتھ والے مسافر سے پوچھنے پر معلوم ہوا کہ یہ گاڑی آئیفل ٹاور کے بالکل مخالف سمت میں جا رہی ہے۔ سنان بے چینی اور لاچارگی کے عالم میں اپنے ہونٹ کاٹتا اگلے اسٹیشن پر اتر گیا۔ اجلت کی وجہ سے وہ کلاس آ گیا۔ اس کی سمجھ میں نہ آتا تھا کہ کون سے پلیٹ فارم پر جائے اور کس گاڑی پر سوار ہو۔ زبان کی ناواقفیت کی بنا پر وہ کسی سے اپنا مدعا بھی بیان نہ کر سکتا تھا۔ بالآخر ڈیوٹی سے فارغ ایک کنڈکٹر نے اس کی مشکل حل کی اور درست سمت جاتی ہوئی ایک گاڑی پر سوار کر دیا۔ کنڈکٹر کی ہدایت کے مطابق اس نے کنکورو کے اسٹیشن سے گاڑی بدلی اور پھر آئیفل ٹاور کے اسٹیشن پر اتر گیا۔ سنان اسٹیشن سے باہر آیا تو 8 بج رہے تھے۔ دریائے سندھ کے کنارے مشہور زمانہ آئیفل ٹاور ایک جناتی پرندے کی مانند زمین میں اپنے آہنی پنجے گاڑے آسمان کی وسعتوں کو چھو رہا تھا۔ ٹاور کے خول کے نیچے سیاحوں کے ٹھٹ لگے تھے۔ فوٹوگرافر، آئس کریم بیچنے والے، تصویری پوسٹ کارڈوں اور سوینیر کے کھوکھے قہوہ خانے غرض کے خوب رونق تھی۔ سنان کو یہ دیکھ کر بے حد حیرت ہوئی کہ آئیفل ٹاور جو دور سے ایک عام مینار نظر آتا تھا، حجم میں اتنا بڑا تھا کہ اس کے 4 پایوں تلے ہزاروں افراد بخوبی سما سکتے تھے اور ان میں ایک دھان پان سی لڑکی کی تلاش خاصا دشوار امر تھا۔ سنان سیاحوں کے ہجوم کو چیرتا ہوا ہر ایک کو یاس امید کی نظروں سے دیکھتا اور پھر آگے بڑھ جاتا۔ پاسکل وہاں نہیں تھی۔ اسے اس بات کا مکمل یقین تھا کہ وہ ضرور پورے 7 بجے وہاں پہنچی ہوگی اور اسے وہاں نہ پا کر مایوس لوٹ گئی ہوگی۔ وہ ضرور یہی سمجھتی ہوگی کہ سنان کی دلچسپی بھی اور لوگوں کی طرح وقتی طور پر تھی اور بعد میں صورتحال کا احساس کرتے ہوئے اس نے اسے ملنے کا ارادہ ترک کر دیا تھا۔ اس خیال نے اسے بے حد غمگین کر دیا۔ اسے پیرس اور اس کی پرفسون شام سے بالکل دلچسپی نہ رہی تھی۔ وہ ٹاور کے سامنے والے پل پر کھڑا رہا اس موہوم امید میں کہ شاید پاسکل کو ہی
وہاں پہنچنے میں تاخیر ہو گئی ہو، مگر رات گئے تک پاسکل نہ آئی۔ وہ یقیناً 7 بجے ہی آئی ہوگی، ثنا نے اداس ہو کر سوچا، بلکہ پونے 7 بجے، جیسا کہ اس نے ہنس کر وعدہ کیا تھا۔ 12 بجے کے قریب جب آئیفل ٹاور اور اس کے گرد و نواح میں پھیلے ہوئے وسیع باغ سیاحوں سے خالی ہونا شروع ہو گئے اور دریائے سین کے کنارے کا دکا جوڑوں کے علاوہ کوئی باقی نہ رہا، تو وہ بوجھل قدموں سے چلتا ہوا واپس اسٹیشن پر آ گیا اور وہاں سے گاڑی پر سوار ہو کر ممارات میں اپنے مکان پر آ گیا۔ اپنے کمرے میں داخل ہوتے ہی اس نے کپڑے اتارے، سامان میں سے اپنی سفری رضائی نکال کر پلنگ پر بچھائی اور اس میں گھس کر چپکے سے لیٹ گیا۔ نیند اس سے کوسوں دور تھی۔ کل اس نے سوچا کہ کیوں نہ کل صبح ہی پہلی گاڑی سے اسپانیہ روانہ ہو جائے۔ اگرچہ وہ پیرس میں پہلی مرتبہ آیا تھا، مگر وہ جانتا تھا کہ وہ جتنے روز بھی یہاں رہے گا، پاسکل کی یاد اس کے ذہن پر سوار رہے گی اور وہ پیرس جیسے حسین شہر میں بھی خوش نہ رہ سکے گا۔ پھر ایک موہوم سی امید نے جنم لیا، ہو سکتا ہے کہ اس شہر کے گلی کوچوں میں کسی روز پاسکل اسے راہ چلتے ہی مل جائے۔ وہ کہتی تھی کہ میں ہر شام دریائے سین کے کنارے اکیلے گھومنے جاتی ہوں۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ چند روز کے لیے پیرس میں ضرور ٹھہرے گا اور ہر شام دریائے سین کے کنارے پاسکل کو تلاش کرے گا۔ وہ انہی خیالات میں غلطاں تھا کہ اسے نیند نے آ لیا۔ رات کے پچھلے پہر ساتھ والے کمرے سے ایک دم تیز موسیقی کی بھرپور آواز آئی اور اس کی آنکھ کھل گئی۔ موسیقی کے ساتھ کسی مرد کے کہکہوں کی آواز بھی آ رہی تھی۔ جانے یہ لڑکی اب تک سوئی کیوں نہیں، ثنا نے سوچا۔ اس نے رضائی سے سر نکال کر باہر دیکھا تو اس کا چھوٹا سا کمرہ چاندنی میں نہایا ہوا تھا۔ وہ پچھلی شب سونے سے قبل کھڑکی بند کرنا بھول گیا تھا۔ اس نے سفری رضائی اپنے گرد اچھی طرح لپیٹ لی اور پلنگ سے اٹھ کر کھڑکی میں آ کھڑا ہوا۔ اس کے سامنے پیرس کا حسین شہر چاندنی میں نہایا ہوا تھا۔ ممارات کے قدیم مگر خوش نظر مکان اور ان سے پرے سیکھرے کر کے سفید گنبد بھی چاندنی میں چمک رہے تھے۔ ہر سو ایک سحر انگیز سکوت طاری تھا، جس میں صرف ساتھ والے کمرے سے بجنے والی تیز موسیقی مخل ہو رہی تھی۔ کچھ دیر بعد تیز موسیقی ختم ہو گئی، ایک لمحے کے لیے سکوت مکمل ہو گیا اور پھر آہستہ سے ستار کی اداس اور درد بھری تانیں فضا میں گونجنے لگی۔ یورپ میں آج کل جہاں مشرقی عادات و اعتبار کو اپنایا جا رہا ہے، وہاں مشرقی موسیقی بالخصوص ستار بھی بے حد مقبول ہو رہی ہے۔ موسیقی کے رسیا لڑکے اور لڑکیوں کے پاس مشرقی موسیقی کے ریکارڈ ضرور ہوتے ہیں، اگرچہ ساتھ والے کمرے میں بجنے والا ریکارڈ کسی منجھے ہوئے موسیقار کا نہ تھا۔ تاہم وطن سے دور پیرس جیسے شہر میں اس چاندنی رات میں ستار کی دلاویز دھنوں نے سنان پر رکت طاری کر دی۔ تمام شب اس کے دل کے عمیق کونوں میں جو اداسی کروٹیں بدل رہی تھی، ستار کے دل نشین سروں نے اسے اور بھی گہرا کر دیا۔ دل میں ایک دریچہ کھلا اور ایک منموہنی صورت نے جھانکا، اور پھر سے پرے دریچے کھلتے گئے اور ہر ایک میں سے پاسکل جھانکنے لگی۔ اس کی نیلی آنکھوں میں گمبھیر اداسی تھی اور وہ سنان سے مخاطب تھی۔ مجھے پہلے ہی معلوم تھا کہ تم نہیں آؤ گے، تم سے پہلے بھی اور لوگوں نے مجھ سے جھوٹے وعدے کیے۔ میں نے کہا تھا نا، میں ہمیشہ صرف رحم اور ہمدردی کے جذبات کی بھکاری بن جاتی ہوں۔ مجھے ان کی کوئی ضرورت نہیں، میرا کشکول ان سے بھر چکا ہے۔ مجھے محبت کی تلاش تھی جو مجھے کبھی نہ مل سکی۔ میں آج بھی دریائے سین کے کنارے اکیلے گھومتی رہی، اکیلی اکیلی۔